Hello beautiful viewers, I hope you all are fine and doing well. हम सबको लगता है कि कोविड-19 झूठ है। हम सबको लगता है कि ये गवर्नमेंट कर्ज़े माफ़ करने के लिए झूठ बोल रही है। क्या आपने सोचा है कि कोई भी इंसान इतनी घिनौनी हरकत कर सकता है? क्या वो इस पेंडेमिक पे कोई भी इंसान झूठ बोल सकता है? ऐसा कितनी बार हुआ है, मेरी फ्रेंड्स के साथ हुआ है, मेरे साथ हुआ है, हम सब के साथ हुआ है कि हम मास्क पहना होता है, ग्लव्स पहने होते हैं, हम ग्रोसरी करने जाते हैं या हम किसी इम्पोर्टेंट काम से जा रहे हैं तो ज़्यादातर लोग हंस रहे होते हैं, ओ वो देखो कोरोना जा रही है, वो देखो कोरोना जा रहा है। अगर एक बंदा प्रिकॉशंस ले रहा है, एक बंदा अपना ख्याल रख रहा है और वो नहीं चाहता कि उसकी वजह से किसी को तकलीफ़ हो या किसी और की वजह से उसको तकलीफ़ हो, जो कि अगला बंदा ख़ुद को तो तकलीफ़ देने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर वो कुछ चंक ऑफ पीपल है जो ख़ुद को इससे प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं तो आप उनका मजाक उड़ाते हैं ये कह के कि वो देखो कोरोना जा रहा है, वो देखो कोरोना जा रहा है, और हंसते हैं, मजाक उड़ाते हैं। ये हंसी मजाक का टाइम नहीं है। आपको खुद की प्रोटेक्शन करनी चाहिए। इफ़ यू विल प्रोटेक्ट योर सेल्फ, यू विल प्रोटेक्ट योर होल फैमिली। आप तो खुद हेल्दी हो तो आपकी इम्यूनिटी फ़ाइट बैक कर सकती है इस वायरस से, लेकिन जो आपके घर में आपके पेरेंट्स हैं, आपके जो नाना नानी दादा दादी हैं, बच्चे हैं, क्या आपको लगता है कि वो इस वायरस से फ़ाइट बैक कर जो लॉकडाउन था 2 महीनों का, उसके बाद फिर उन्होंने लॉकडाउन में नरमी बरती जस्ट फॉर ईद। अगर गवर्नमेंट ने नरमी बरती भी तो हमें क्या ज़रूरत है कि हम बाहर जाएं और हम नए नए कपड़े लेके, भाई अगर आपने इस ईद पे नए कपड़े नहीं पहने तो क्या हो जाता, लेकिन नहीं, हमने जूतों की शॉपिंग करनी थी, हमने नए कपड़े लेने थे, हमने ये सब कुछ करना था। और क्या हुआ इन दी एंड, हमें मिला क्या? हम इटली से भी आगे बढ़ सकते हैं नंबर्स में। अभी जो कोरोना पेशेंट्स के नंबर है राउंड अबाउट 60,000 है। 24 आवर्स में लास्ट में देख रही थी कि 2400 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इसमें 24 आवर्स में 58 डेथ्स हुई हैं। Do you really think so still that it's a joke? The government is making things just कि हमारे कर्जे माफ़ हो? तो मुझे तो शर्म आ रही है कि हम पाकिस्तानी हैं अगर हम स्टिल ये सोच रहे हैं। किसी से कहो भाई मास्क पहनो, ओए तुम्हारा ईमान कमज़ोर है। किसी से कहो कि अपना ख्याल रखो, झूठ है। तुम भी लोग भी यहूदियों की साजिश में आ गए। यहूदियों की साजिश है मतलब यहूदियों का और कोई काम नहीं है, उन्होंने पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ ही साजिश करनी है। पूरी दुनिया, पूरी मुस्लिम ममालिक बंद है, ठीक है। अगर मैं मुस्लिम कंट्री की बात करूँ, दुबई, हमारा UAE, सारे एवरीवेयर, ठीक है, लेकिन नहीं, पाकिस्तान, जब पाकिस्तान पे कोई चीज़ आती है तो वो है यहूदियों की साजिश। पोलियो अब तक ख़त्म नहीं हुआ है क्योंकि स्टिल वी थिंक दैट इट्स यहूदियों की साजिश। एक बंदा मैक्सिमम 15 बंदों को इन्फेक्ट कर सकता है इस वायरस से, लेकिन नहीं, हमने मास्क नहीं पहनना, हमने ग्लव्स नहीं पहनने, क्योंकि हमें लगता है कि ये झूठ है, ये गवर्नमेंट कर्ज़े माफ़ करने के लिए कह रही है, ये यहूदियों की साजिश है। ओ गॉड, यहूदियों को पाकिस्तान क्यों इतना पसंद है जो सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश करते हैं? मतलब पूरी दुनिया बंद है, लेकिन नहीं, पाकिस्तानियों का ख्याल है कि ये सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश है। पूरी दुनिया लॉकडाउन पे है, लेकिन पाकिस्तानी वाहिद कौम है जिनको लॉकडाउन रास नहीं आ रहा है। अगर लॉकडाउन में नरमी बरती गई है तो ये हमारे लिए है ना कि हमारी इकॉनमी कोलैप्स ना हो। हमारे कुछ ऐसे पॉपुलेशन है जो एक वक्त की रोटी नहीं कमा सकते। अगर लॉकडाउन हो कंप्लीट तो आप क्यों फिर सोशल डिस्टेंस नहीं करते, एक दूसरे से क्यों 6 फुट के फासले पे नहीं रहते? डू यू रियली थिंक सो कि स्टिल इट्स जोक? सोशल डिस्टेंसिंग इज़ अ। उन लोगों से क्या तवक्को रखूँ जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो कि पढ़े लिखे जाहिल हैं, जो शादियाँ कर रहे हैं। मैंने ख़ुद विटनेस किए हैं 2-3 शादियाँ जिन पर स्टोरीज़ लगाई हैं इंस्टाग्राम पे, स्नैपचैट पे कि भाई शादियाँ, एंड दे प्राउडली से इट्स क्वारंटीन ब्राइड, COVID-19 वेडिंग। सीरियसली गवर्नमेंट चीख के तक गई है, डॉक्टर्स चीख के तक गए हैं कि अगर आप लोग घरों में बैठेंगे तो हम पे बर्डन कम होगा, लेकिन नहीं,
ہم نے شادیاں بھی کرنی ہیں, ہم نے میل ملاپ بھی کرنا ہے, ہم نے گھومنا پھرنا بھی ہے, ہم نے ہر وہ چیز کرنی ہے جس سے ہمیں روکا گیا ہے. لیکن لاک ڈاؤن میں نرمی کیوں کی گئی؟ یہ ایلیٹ کلاس کے لیے نہیں کی گئی ہے یا اپر مڈل کلاس کے لیے, یہ ان غریب لوگوں کے لیے کی گئی ہے جو ایک وقت کی روٹی کمانے کے لیے دیہڑی لگاتے ہیں. یہ ان کے لیے نہیں ہے جو ایلیٹ ویڈنگز کر رہے ہیں اور جو پھر اپلوڈ کر رہے ہیں پکچرز, فلانے سے ڈریس لیا ہے, فلانے سے جوتے لیے ہیں. اٹس ناٹ فار دیٹ. رسپیکٹ دس کہ گورنمنٹ نے لاک ڈاؤن میں نرمی کیوں کی ہے. ہم اس چیز کو کیوں نہیں سمجھ رہے, ہم اس پینڈیمک کی نوعیت کو کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں. اٹس ریئلی سیریس. ہمارے ڈاکٹرز کی جانیں جا رہی ہیں بیکاز دے آر ٹرائنگ ٹو پروٹیکٹ یو. آپ لوگوں کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اس کی کوئی دوائی نہیں ہے, کوئی میڈیسن نہیں ہے. اچھے پڑھے لکھے لوگ کہہ رہے ہیں یہ یہودیوں کی سازش ہے, کرونا جیسا کچھ نہیں ہے. کووڈ-19 از ناٹ اے myth, اٹس ایگزسٹ. لوگوں کی جانیں جا رہی ہے. ہم پاکستانی اتنے بے حس ہیں, جب تک ہم پہ کوئی چیز نہ آئے تب تک ہم دوسروں کی تکلیف کو مذاقی سمجھتے ہیں, دوسروں کی تکلیف کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے. لیکن جب ہم پہ خود آئے گی تب ہم کہیں گے کہ ہاں واقعی میں گورنمنٹ تو سچ بول رہی ہے. کاش ہم لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کرتے, کاش ہم لوگ گھروں میں بیٹھتے. بھائی جو آپ سمجھنے کی کوشش کرے, ہم انسان ہیں, اللہ نے ہمیں عقل دی ہے تو اپنی عقل استعمال کریں. لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں, ہم نہیں دیکھ رہے. ڈیلی بتا رہے ہیں کہ کیسز انکریز ہو رہے ہیں. ہاسپٹلز میں بیڈز نہیں ہیں. مطلب وی آر دا پاپولیشن آف 22 کروڑز. مجھے تو لگتا ہے اس سے بڑھ گئی ہے, زیادہ ہے. ہمارے ڈاکٹرز کی جانیں جا رہی ہیں جسٹ کہ وہ ہمیں پروٹیکٹ کر رہے ہیں. اگر آپ کو ابھی بھی یہ جھوٹ لگ رہا ہے تو افسوس ہے. یہ کوئی یہودیوں کی سازش نہیں ہے, یہ کوئی گورنمنٹ قرضے معاف کرنے کے لیے نہیں کر رہی ہے. کرونا واقعی ایگزسٹ کر رہا ہے. کووڈ-19. آئی بلونگ ٹو اے ڈاکٹرز کمیونٹی. میں گھر پہ ہوں کیونکہ آئی پریکٹس ان اے پرائیویٹ کلینک. لیکن سوچے جو ہاسپٹل بیس جابس کرتے ہیں, جو گورنمنٹ جاب کرتے ہیں, جن کی مجبوری ہے جانا, ان کی آپ دیکھ لیں. وہ ڈاکٹرز جو فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں جسٹ ٹو پروٹیکٹ یو گائز, بٹ یو گائز آر ناٹ اسٹیئنگ ہوم. یو وانٹ ٹو ہینگ آؤٹ ود یور فرینڈز, ود یور فیملی. یو وانٹ ٹو سیلیبریٹ ویڈنگز بیکاز آپ نے تو انجوائے کرنا ہے. آپ کو کیا ہے کسی کے گھر میں کیا ہو رہا ہے, آپ کو کیا ہے کوئی ڈاکٹر مر رہا ہے یا جی رہا ہے, کیونکہ آپ کو تو ڈاکٹرز بھی ان دی اینڈ ذلیل رکھتے ہیں. آپ کو تو ڈاکٹرز بھی ان دی اینڈ لگتے ہیں کہ ان جیسے مخلوق دنیا میں نہیں ہے, یہ تو کسائی ہے اینڈ سو وٹ, کیا کیا نام آپ نہیں دیتے ڈاکٹرز کو. تو آپ کو کیا لینا دینا ہے. لیکن پھر جب آ جاتی ہے آپ پہ, پھر جب بیڈز نہیں ہوتے ہاسپٹل میں, پھر جب وہ مینج نہیں کر پاتے, پھر ڈاکٹرز برے ہوتے ہیں, پھر ہاسپٹلز پہ اٹیک ہوتے ہیں. کیونکہ ابھی خود تو ہم نے کوئی کیئر کرنی نہیں ہے, لیکن اگر چلے آ گئی ہے اللہ کی طرف سے تو پھر کسی نہ کسی کو تو بدنام کرنا ہے. کیونکہ ہم پاکستانیوں کا یہ فیوریٹ ہابی ہے ٹو بلیم سم ون ایلس, تو وی آر گوئنگ ٹو بلیم سم ون ایلس. تو میں آپ کو ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز اسٹے ہوم, اسٹے سیف. اٹس ناٹ یہودیوں کی سازش, اٹس ناٹ کہ گورنمنٹ قرضے معاف کرنے کے لیے کر رہی ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ ایک عذاب ہے ہم پہ. سمجھنے کی کوشش کرے. کووڈ-19 ہے, یہ سچ ہے, یہ وائرس جان لیوا ہے. اس نے اب تک کتنے لوگوں کی جانیں لی ہے. میرے فرینڈز اینڈ فیملی میں کتنے لوگ ہیں جو کووڈ-19 کے شکار ہیں. خدا کے لیے اسٹے ہوم, اسٹے سیف. حالات بہت برے ہیں, پلیز کوپریٹ. ویڈیو میں گالیاں نیچے لکھتے ہیں کمنٹس میں, ہمارے قوم کا جو اصلی مشغلہ ہے. آپ نیگیٹو کمنٹس لکھتے ہیں, آپ اس سے میمز بناتے ہیں, آپ کچھ بھی کریں. ایز اے ڈاکٹر, ایز اے ہیومن بینگ, اٹس مائی ڈیوٹی ٹو ایکسپلین تھنگس. اور آپ اگر اپنا خیال رکھیں گے, اٹس مین یو آر پروٹیکٹنگ یور فیملی. اف یو آر ناٹ ٹیکنگ کیئر آف یور سیلف, اٹس مین یو ڈونٹ کیئر اباؤٹ یور فیملی. بیکاز ایٹ ہائر رسک آپ کے آپ کے پیرنٹس ہیں. اگر آپ اپنے پیرنٹس کے لیے نہیں کر سکتے تو اٹس مین آپ اتنے بے حس ہیں کہ آپ کسی کے لیے بھی کچھ نہیں کر سکتے. سو پلیز اسٹے ہوم, اسٹے سیف,
until and unless there is an emergency तब आप go out हो, लेकिन वैसे घर से आप निकलें, अदरवाइज प्लीज़ घरों में रहें कुछ अरसे के लिए और ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी.